रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, दीनी तालीम फॉर किड्स में आप तमाम प्यारे प्यारे बच्चों का और सभी बड़ों का जो हमको देख रहे हैं उनका हम इस्तकबाल करने जा रहे हैं। हमारे साथ हमारी टीम बैठी हुई है, माशाल्लाह टीम रेडी है, सीखने तैयार बैठी हुई है, दीन को समझने तैयार बैठी हुई। तो बच्चों, क्या आज आप लोग दीन सीखना पसंद करेंगे इंशाअल्लाह? बहुत प्यारा बच्चा उसामा, माशाल्लाह कितनी अच्छी आवाज है माशाल्लाह उसामा की। यस, आज मैं क्या बोलूंगा मालूम? तिरमिज़ी की हदीस बोलूं। क्या बोलूंगा मैं? तिरमिज़ी की हदीस है। और इसको बयान करने वाले चुन्नू मुन्नू वो भी साहबी हैं, छोटे हैं। इससे पहले भी छोटे साहबी हदीस बयान करना अपन। तो आज भी हम छोटे चुन्नू मुन्नू हैं। उन्हों कौन है मालूम? अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। कौन है वो? अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। और ये बोलते, मैं भी छोटा बच्चा था। मैं कैसा था? छोटा बच्चा था। नबी जब ऊंट पर बैठकर जाते थे तो मैं नबी के पीछे बैठ जाता था माशाल्लाह। देख रहे हैं आप, नबी लिफ्ट दे रहे हैं छोटे साहबी को। समझा? अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहे हैं, जब नबी ऊंट पर बैठकर जाते थे तो मैं भी उनके पीछे ऐसा पकड़ के बैठ जाता था। अब जाते अल्लाह के रसूल ने मुझसे कहा, या गुलाम, बच्चे जरा सुनो तो सही, मैं तुम्हें कुछ बातें बताने जा रहा हूँ, वो बात तुम याद रखोगे? तो मैंने कहा, क्यों नहीं अल्लाह के रसूल, जरूर याद रखूंगा, आप बताओ तो सही। तो अल्लाह के रसूल ने कहा, आए बच्चे, इहफदिल्लाह यहफदका। इहफदिल्लाह बोलो आप लोग अभी। इहफदिल्लाह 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 यहफदका यहफदका। बच्चे, तुम अल्लाह को याद करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। देख रहे हैं आप माशाअल्लाह, तुम अल्लाह को याद करो तो अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। ये कितनी प्यारी बात है मालूम? हम हमेशा अल्लाह तबारक व तआला को याद करते रहना, जिक्र करते रहना। अब जैसे अपन चुप बैठे हुए, खामोश बैठे हुए, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह को याद करना है। तो ऐसे अगर हम याद करें, समझो, फिर अल्लाह ताला हमको भी हमारी हिफाजत करता। हम बाहर गए, स्कूल जाते वक्त कोई एक्सीडेंट नहीं होता, अल्लाह सेफ रखता, हमारे ऑटो को सेफ रखता, हमारे कार को सेफ रखता, हमारी गाड़ी को सेफ रखता और हमको सेफ रखता, हर जगह अल्लाह सेफ रखता। तो हमें क्या करना है? पहले अल्लाह को याद करना है। अल्लाह को याद करना बोले तो बच्चों, अगर हम नमाज पढ़ रहे हैं तो भी अल्लाह को याद करें जैसा आज आ समझ में। अगर हम कुरान पढ़ रहे हैं तो भी अल्लाह को याद करें जैसा आज। अगर हम दुआ कर रहे हैं तो भी अल्लाह को याद करें जैसा आज। अगर हम सुभान अल्लाह बोले तो भी अल्लाह को याद करें जैसा। अगर अल्हम्दुलिल्लाह बोले तो भी अल्लाह को याद करें जैसा। अगर हम अल्लाहु अकबर बोले तो भी अल्लाह को याद करें जैसा। अपन घर से निकलते बाहर निकलते क्या पढ़ना बच्चों, कुछ मालूम आप लोगों को? माशाअल्लाह उसामा, चलो बेटा और आवाज से बोला आप लोग माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह ला हौला हुमाम को याद है माशाअल्लाह। हंजल आपको याद है? यस, आपको अब्दुल समी आप याद रखो भाई, अब्दुल रऊफ और अब्दुल समी आप याद रखना, हमजा हुजैफा आप याद रखेंगे इंशाल्लाह। हाँ, घर से बाहर में क्या पढ़ना? बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये दुआ पढ़ के गए तो खलास अल्लाह ताला को याद करें जैसा। हम गाड़ी पर बैठे, कार में बैठे, क्या पढ़ना है? कार में बैठने के बाद सुब्हानल्लाहि कितने प्यारे बच्चे। नाजरीन देखो, आप हमारे बच्चे सवारी की दुआ याद कर चुके हैं माशाअल्लाह। तो गाड़ी पर बैठकर गाड़ी सवारी की दुआ याद करना, और हम खाने से पहले बिस्मिल्लाह बोलना, पानी पी रहे हम बिस्मिल्लाह बोलना, चाय पी रहे हम बिस्मिल्लाह बोलना, दूध पी रहे हम क्या पढ़ना? दूध पीते हम दूध पीने से पहले क्या पढ़ना? बिस्मिल्लाह बोलना। कुछ भी खाओ पियो हम बिस्मिल्लाह बोलेंगे तो अल्लाह को याद करे जैसा। अगर हम अल्लाह को याद करेंगे तो क्या होगा? अल्लाह हमारी मदद करेगा। अल्लाह
اللہ کے علاوہ کوئی اور حفاظت کر سکتا نہیں، سیکورٹی گارڈ بھی نہیں کر سکتا، ہمارا ڈرائیور بھی نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا، اللہ ہماری حفاظت کرنے والا ہے. آ رہا سمجھ میں؟ اس کے بعد اللہ کے رسول کیا بولے معلوم؟ احفظ اللہ تجدہ تجاہک، تم اللہ کو جب بھی یاد کریں گے نا اللہ کو اپنے پاس پاؤ گے. اللہ دور نہیں رہتا، اللہ ہمارے گردن سے بھی قریب رہتا. اللہ تعالیٰ سمجھا آپ، اللہ ہمارے گردن کے رگ سے بھی قریب رہتا. تو جب جب اللہ کو پکارو گے تو اللہ ہمارے پاس رہتا اور ہماری باتوں کو سنتا نہیں سنتا. شاباش ماشاءاللہ. تو کچھ بھی ہو بھائی اللہ کو یاد کرنا. اچھا اپن گھر میں جا رہے تھے، اوکے، گھر میں جاتے آتے وہاں ٹھوکر لگ کے اپن گر گئے تو اپن کیا بولتے؟ جنرلی امی پکارتے ہیں، ابو بولتے ہیں اپن، امی بولتے نہیں، اللہ بولنا. کیا بولنا اپن؟ اللہ بولنا. کوئی آپ کو ڈرا دیا، اپنے کو ڈراتے امی چیختے اپن، تو کیا ہے؟ اپن اللہ بولنا. اگر ہم نہانے جا رہے ہیں، ہمیں کاکروچ دکھتے امی بول کے بھاگ کے آتے اپن باہر، تو امی پکارنا اپن اللہ بولنا. تو جب بھی ڈر لگا تو کیا بولنا؟ اللہ کو یاد کرنا بچوں. کیوں؟ اللہ کا وعدہ ہے جب جب ہم اس کو پکاریں گے تو اللہ ہماری مدد کے لیے آ جاتا. اچھا ایگزام میں اپن بیٹھے ہوئے لکھ رہے اپن، ایک کوشچن بہت مشکل آ گیا تو کیا کرنا؟ دعا کرنا. کس سے دعا کرنا؟ اللہ سے دعا کرنا. ماشاءاللہ. آ رہا سمجھ میں؟ اب جو ہے اب ٹیچر جو ہے ہوم ورک دیے تھے، اب ہوم ورک میں 4 کوشچن ایزی تھے آ گئے اور ایک کوشچن ہارڈ تھا، مشکل تھا، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. کیا کرنا؟ دعا کرنا ہے اللہ اس کوشچن کو آسان بنا دے، آنسر کو آسان بنا دے. دعا کرنا. اچھا بھائی میتھس میں ایک پرابلم ہے اور وہ پرابلم سمجھ میں نہیں آ رہا، ٹیچر سمجھے پھر بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. کیا کرنا؟ اللہ سے دعا کرنا اس پرابلم کو تو آسان بنا دے. اے اللہ تو میرے ذہن کو کھول دے اور یہ پرابلم کو آسان بنا دے. کسی دعا کرنا؟ اچھا بھائی اب میم بولے تھے بچوں کل تم لوگ یہ ٹیبل یاد کر کے آنا. سمجھا؟ وہ 9th کا ٹیبل تھا، 9th کا ٹیبل یاد کر رہے ہیں، عبدالرؤف میں یاد کر رہے ہیں، یادش نہیں ہو رہا تو کیا کرنا؟ اللہ سے دعا کرنا. آ رہا سمجھ میں؟ تو اللہ سے دعا کریں کیا ہو جاتا؟ وہ آسان ہو جاتا. تو یہ حدیث تو اور لمبی ہے، ہم انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں بیان کریں گے، لیکن آج ہم 2 باتیں آج ہم اس حدیث سمجھیں گے انشاءاللہ. اللہ کو یاد کرو تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. تم اللہ کو پکارو تو اللہ کو اپنے پاس پاؤ گے. ماشاءاللہ کریں گے بیٹا انشاءاللہ. اندھیرے سے ڈر گئے تو کس کو یاد کرنا؟ کرنٹ چلا گیا تو امی چیختے تو کس کو یاد کرنا؟ اللہ کو یاد کرنا. آ رہا سمجھ میں؟ ہر جگہ ہمیشہ جو ہے اللہ کو یاد کرنا. اب اچانک کرنٹ چلے گیا تھا، اب ہم جو ہے وہ بیٹری ڈھونڈنے کے لیے جا رہے تھے، اب پیر میں بلی آ گئی، بلی آتی بلی چیختی چلاتی تو ہم بھی امی بول کے بھاگ جاتے. تو سب کس کا یاد کرنا؟ اللہ. یس. آ رہا سمجھ میں؟ تو ہمیشہ اللہ کو یاد کریں گے انشاءاللہ کریں گے بچوں انشاءاللہ. ہر ہمیشہ اب سے لے کے کل بھی، پرسوں بھی، پرسوں بھی مرے دم تک اس کو یاد کریں گے انشاءاللہ. بہت پیارے بچے ماشاءاللہ. ناظرین دیکھا آپ نے ہمارے بچوں نے 2 الفاظ کو یاد کیا ہے اور سمجھا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ بھی اس کو سمجھے ہوں گے اور اپنے بچوں کو سمجھاتے ہوں گے انشاءاللہ. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہم کو ہمیشہ اس کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسی کو پکارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.